अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात, वेलकम बैक टू माई ऑनलाइन आलिमा कोर्स। इस सबक में हम लोग अल-क़िराअतुल वाज़िहा के पहले हिस्से का दरसुल आशिर पढ़ेंगे, लेसन नंबर 10, सबक नंबर 10। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सबक में हम लोग बतौर ख़ास ज़ुरूफ़ मकान को पढ़ेंगे, ज़र्फ़ मकान को पढ़ेंगे, एडवर्ब ऑफ प्लेस को पढ़ेंगे। ज़र्फ़ मकान कहते हैं उसे जो फ़ेल के वाक़े होने की जगह को बताए, जो लफ्ज़ जगह को बताए, फ़ेल के वाक़े होने की जगह को बताए, उसे ज़र्फ़ मकान कहते हैं। एडवर्ब ऑफ प्लेस कहते हैं। एडवर्ब ऑफ प्लेस डिस्क्राइब्स वेयर एन एक्शन टेक्स प्लेस, कि कोई काम, कोई फ़ेल कहाँ वाक़े हुआ है उससे बताए, उसे एडवर्ब ऑफ प्लेस कहते हैं। जैसे अमामा, वराआ। अमामा का माना सामने, अमामा का माना सामने, वराआ मीन्स पीछे, खल्फा का माना पीछे, जिवारी का माना बगल में, तहता का माना नीचे, फौका का माना ऊपर। ये सब ज़ुरूफ़ मकान है, जगह को बतला रहे हैं। जो वेयर के जवाब में, कहाँ के जवाब में, जो लफ्ज़ कहाँ के जवाब में आए आता है। जैसे ऐना अंत या खालिदु, ऐ खालिद तुम कहाँ हो। अना अमामल बाबी, मैं दरवाज़े के पीछे हूँ। देखिए, मैं दरवाज़े के सामने हूँ। अना अमामल बाबी, मैं दरवाज़े के सामने हूँ। तो अमामा ये आया है सामने, इसके जवाब में, तो अमामा यही ज़र्फ़ मकान है। तो चलिए देखते हैं। ऐना अंत या खालिदु, ऐना अंत या खालिदु। ऐना मीन्स कहाँ, अंत मीन्स तू, या खालिदु ऐ खालिद। ऐना अंत या खालिदु, ऐ खालिद तुम कहाँ हो। वेर आर यू ओ खालिद। अना अमाम अल बाबी, अना अमाम अल बाबी। अना अमाम अल बाबी, अना का माना मैं, अमामा का माना सामने, और अल बाबी का माना दरवाज़ा। अना अमाम अल बाबी, मैं दरवाज़े के सामने हूँ। आई एम इन द फ्रंट ऑफ द डोर। उसके बाद देखें, ऐना अंती या सुआदु, ऐ सुआद तुम कहाँ हो। वेर आर यू ओ सुआद। अना वरा सितारती, अना वरा सितारती। अना का माना मैं, वरा का माना पीछे, बिहाइंड, सितारती का माना पर्दा। अना वरा सितारती, मैं पर्दे के पीछे हूँ। आई एम बिहाइंड द कर्टेन। उसके बाद देखें, ऐनल जुनैनतु, ऐनल जुनैनतु। ऐना मिस कहाँ, अल जुनैनतु का माना गार्डन, बागीचा। ऐनल जुनैनतु, बागीचा कहाँ है। वेयर इज़ द गार्डन। अल जुनैनतु खल्फल बैती, अल जुनैनतु खल्फल बैती। अल जुनैनतु का माना बागीचा, गार्डन। खल्फा का माना पीछे, ज़र्फ़ मकान है। खल्फा भी ज़र्फ़ मकान है। अल बैती का माना घर, खल्फल बैती घर के पीछे, बागीचा घर के पीछे। द गार्डन इज़ बिहाइंड द हाउस। उसके बाद देखें, ऐना मकतबु माजिदिन, ऐना मकतबु माजिदिन। ऐना मीन्स कहाँ, मकतबु का माना मेज़ या टेबल, माजिद का माना माजिद। ऐना मकतबु माजिदिन, माजिद का टेबल कहाँ है, माजिद की मेज़ कहाँ है। वेयर इज़ द टेबल ऑफ माजिद। मकतबु माजिदिन बिजिवारि सरीरी, मकतबु माजिदिन बिजिवारि सरीरी। मकतबु माना टेबल, माजिदिन माजिद, मकतबु माजिदिन माजिद का टेबल, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि है। बिजिवारि सरीरी, बी हरफ जर है, और जीवार का माना बगल में, बिसाइड, बगल में, ये भी ज़र्फ़ मकान है। और अस्सरीरी का माना बेड, चारपाई। मकतबु माजिदिन बिजिवारि सरीरी, माजिद का टेबल चारपाई के बगल में है। द टेबल ऑफ माजिद इज़ बिसाइड द बेड। उसके बाद देखें, ऐना सल्लतुल मुहमलाती, सल्लतुल मुहमलात डस्टबिन को बोलते हैं। ऐना सल्लतुल मुहमलाती, डस्टबिन कहाँ है। वेयर इज़ द डस्टबिन। सल्लतुल मुहमलाती तहतल मकतबी, डस्टबिन तहतल मकतबी, तहता का माना नीचे, ज़र्फ़ मकान है। अल मकतबी का माना मेज़। सल्लतुल मुहमलाती तहतल मकतबी, द डस्टबिन इज़ अंडर द टेबल। डस्टबिन या कूड़ादान टेबल के नीचे है। उसके बाद देखें, ऐना कलमुर रसासी, ऐना कलमुर रसासी। ऐना मीन्स कहाँ, और कलमुर रसासी बॉल पेन। ऐना कलमुर रसासी, बॉल पेन कहाँ है। वेयर इज़ द बॉल पेन। कलमुर रसासी फौकल मकतबी, कलमुर रसासी बॉल पेन, फौका का माना ऊपर, अल मकतबी का माना टेबल। कलमुर रसासी फौकल मकतबी, बॉल पेन टेबल के ऊपर है। द बॉल पेन इज़ ऑन द टेबल। उसके बाद देखें, ऐना कलमुल हिब्री, ऐना कलमुल हिब्री। ऐना मीन्स कहाँ, कलमुल हिब्री का माना फाउंटेन पेन, रोशनाई वाला कलम। ऐना कलमुल हिब्री, फाउंटेन पेन कहाँ है। वेयर इज़ द फाउंटेन पेन। कलमुल हिब्री फौकल मकतबी, कलमुल हिब्री फौकल मकतबी। कलमुल हिब्री फाउंटेन पेन, फौका का माना ऊपर, ज़र्फ़ मकान है। अल मकतबी का माना मेज़, फौकल मकतबी मेज़ के ऊपर, टेबल के ऊपर। कलमुल हिब्री फौकल मकतबी, फाउंटेन पेन टेबल के ऊपर है, मेज़ के ऊपर है। द फाउंटेन पेन इज़ ऑन द टेबल।
اس کے بعد دیکھیں این قلم الرصاصی، این قلم الرصاصی، این مینس کہاں، قلم الرصاصی مینس بال پین، این قلم الرصاصی بال پین کہاں ہے؟ قلم الرصاص فی جیب حامد، قلم الرصاص فی جیب حامد، قلم الرصاص بال پین، فی کا معنی میں، اور جیب حامد، جیب مینس پاکٹ، حامد مینس حامد، جیب حامد حامد کا پاکٹ، قلم الرصاص فی جیب حامد، بال پین حامد کے پاکٹ میں ہے، دا بال پین از ان دا پاکٹ آف حامد۔ اس کے بعد دیکھیں تمرین ہے، انا تلمیذ، میں طالب علم ہوں، آئی ایم اسٹوڈنٹ، اسمی خالدن، اسمی خالدن، اسمی میرا نام، خالدن مینس خالد، اسمی خالدن میرا نام خالد ہے، مائی نیم از خالد، ہاذہ کراستی، ہاذہ اس میں اشارہ ہے مینس یہ، کراستی میری کاپی، میرا نوٹ بک، ہاذہ کراستی یہ میرا نوٹ بک ہے، دس از مائی نوٹ بک۔ اس کے بعد دیکھیں کراستی جمیلتن، کراستی مینس میرا نوٹ بک، جمیلتن مینس خوبصورت ہے، میرا نوٹ بک خوبصورت ہے، مائی نوٹ بک از بیوٹیفل، ورق الکراستی جیدن، نوٹ بک کا پیج اچھا ہے، دا پیج آف نوٹ بک از گڈ۔ اس کے بعد دیکھیں ہاذا کتابی، ہاذا کتابی، ہاذا مینس یہ، کتابی مینس میری کتاب، ہاذا کتابی یہ میری کتاب ہے، دس از مائی بک، کتابی جمیلن، کتابی میری کتاب، جمیلن خوبصورت ہے، میری کتاب خوبصورت ہے، مائی بک از بیوٹیفل، کتابی مفیدن، کتابی میری کتاب، مفیدن مینس فائدہ مند ہے، میری کتاب فائدہ مند ہے، مائی بک از یوزفل۔ اس کے بعد دیکھیں ورق الکتاب ابیض، ورق الکتاب ابیض، ورق کا معنی پیج، الکتابی کا معنی کتاب، ابیض مینس سفید، ورق الکتابی کتاب کا پیج، ابیض سفید ہے، کتاب کا پیج سفید ہے، دا پیج آف دا بک از وائٹ۔ اس کے بعد غلاف الکتاب اصفر، غلاف الکتاب اصفر، غلاف کا معنی کور، کور، الکتابی کا معنی کتاب، اصفر کا معنی پیلا ہے، یلو ہے، غلاف الکتاب اصفر، کتاب کا کور پیلا ہے، دا کور آف دا بک از یلو۔ اس کے بعد محادثہ ہے، محادثہ مینس گفتگو، کنورسیشن، ما ہاذہ، ما ہاذہ، ما مینس کیا، ہاذہ مینس یہ، ما ہاذہ یہ کیا ہے، واٹ از دس، ہاذہ کراسۃ حامد، ہاذہ کراسۃ حامد، ہاذہ مینس یہ، کراسۃ نوٹ بک، حامد کا معنی حامد، ہاذہ کراسۃ حامد یہ حامد کا نوٹ بک ہے، دس از حامد's نوٹ بک۔ اس کے بعد دیکھیں این کراسۃ حامد، این کراسۃ حامد، این مینس کہاں، کراسۃ حامد حامد کا نوٹ بک، این کراسۃ حامد حامد کا نوٹ بک کہاں ہے، ویئر از دا نوٹ بک آف حامد، کراسۃ حامد فوق المکتبی، کراسۃ حامد حامد کا نوٹ بک، فوق کا معنی اوپر، ظرف مکان ہے، المکتبی کا معنی میز، ٹیبل، کراسۃ حامد فوق المکتبی، حامد کا نوٹ بک ٹیبل کے اوپر ہے، حامد's نوٹ بک از آن دا ٹیبل۔ اس کے بعد دیکھیں کیف غلاف الکتابی، کیف غلاف الکتابی، کیف مینس کیسے، اور غلاف الکتابی مینس کتاب کا کور، کیف غلاف الکتابی کتاب کا کور کیسا ہے، ہاؤ از دا کور آف دا بک، غلاف الکتابی اصفر، غلاف الکتابی اصفر، غلاف الکتابی کتاب کا کور، بک کا کور، اصفر مینس پیلا ہے، غلاف الکتابی اصفر، دا کور آف دا بک از یلو۔